ठहरी रहे कि आप उसके हजूर में आखिरी दिन पूरे पूरे और बेऐब पेश किए जा सकें। आमीन आमीन। गुज़श्ता से पेवस्ता चंद एक बातें जो हैं वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। हवाला आपके सामने तिलावत किया गया है। आपने बहुत दफ़ा इसके बारे में सुना भी होगा। तवारीख की दूसरी किताब में से उसका 13वां बाब है और उसकी 5वीं आयत जो है वो मेरे सामने थी आज कि मैं उसमें से चंद एक बातें आपके सामने पेश कर सकूं। जो 5वीं आयत है उसमें यूं पढ़ा गया है, भाई मुनव्वर ने बड़ी खूबसूरती से इस हवाले को पढ़ा। सिर्फ 5वीं आयत मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। लिखा है, इबिया जो है ये बात कर रहा है जंग के दौरान और कह रहा है, क्या तुमको मालूम नहीं कि खुदावंद इसराइल के खुदा ने इसराइल की सल्तनत दाऊद ही को और उसके बेटों को नमक के अहद से हमेशा के लिए दी है। आमीन। सो खुदावंद का ये जो बंदा है, बादशाह है यहूदा का, तो ये बात कर रहा है और उनको बता रहा है कि तुम जो खिलाफ उठे हो दाऊद के घराने के, तुम्हें पता होना चाहिए कि खुदा ने दाऊद को और उसकी औलाद को नमक के ऐद के तौर पे जो है सल्तनत दी है। तो हम नमक के बारे में सीख रहे हैं और हम चाहते हैं और ज्यादा इसको सीखना और समझना। एक दो और मैसेजेस गालबन हम इसमें से गुजरेंगे, लेकिन और भी बहुत कुछ है सीखने के लिए और मेरा ईमान है कि आप बरकत पा रहे हैं और मेरा ईमान है आप इसमें और ज्यादा खुद भी डिग आउट करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि ये क्या है। मुझ पे इक्तफा नहीं करेंगे कि मैंने बता दिया है तो ये काफी है। कलाम जो है ये खजाना है। ये एक ऐसा समुंदर है जिसकी कोई था नहीं है, जिसकी किसी भी तरह से कोई एंड आपको नहीं मिलता। जितना आप जानना चाहें, जितनी आपको भूख हो, ये वो मेज और दस्तरखान नहीं जिस पर से रोटी और पानी और सालन और जो जरूरत है वो खत्म हो जाए, बल्कि ये आपकी जरूरत से कहीं बढ़ के मौजूद रहता है। इसलिए खुदा के कलाम में क्या लिखा है, वो कैसी बरकत और जिंदगी देता है, कसरत की जिंदगी। सो ये जो रूहानी खुराक है हम खाते हैं खुदा के कलाम में से, सुन के नोश करते हैं, ये भी कसरत की बरकत है। सो नमक के बारे में चंद एक और बातें हमने याद रखनी है कि नमक जो है ये जज्बाती तौर पे जो है, इमोशनली, या नमक जिन लोगों को कहा गया है वो जज्बाती तौर पे बिहेव नहीं करते, बल्कि वो कंसिस्टेंट होते हैं। उनकी जिंदगी में खुदा के लिए और खुदा के कलाम के लिए एक ठहराव जो है वो आपको मिलेगा और वो उसी में मजबूती से लगे और बने रहते हैं। नमक जो है ये उस वक्त फंक्शन और काम नहीं करता सिर्फ जब इसकी तारीफ की जा रही है। नमक जो है, मसीह ने कहा कि तुम जमीन के क्या हो, नमक। तो नमक उस वक्त काम नहीं करता जब तारीफ की जा रही हो, बल्कि नमक खामोशी में काम करता है, नमक पोशीदगी में काम करता है। बहुत सी ऐसी चीजें भी हैं, इनो वगैरह और बहुत सी ऐसी चीजें, आप उनको पानी में डालें तो वो शोर शराबा करती है ना। आपको पता लगता है कोई चीज इसमें डाली गई है, आपको पता लगता है कि इसको, जिस चीज को आपने डाला है, आके कोई हलचल सी पैदा कर दी है। लेकिन नमक एक ऐसी चीज है जब आप इसको डालते हैं तो ये खामोशी से अपना काम करता है। इसलिए मसीह ने कहा था कि तुम जमीन के नमक हो, और ये नमक जो है ये खामोशी से अपना काम जो है वो करता चला जाता है। जो खुदा के लोग हैं जिनको नमक कहा गया है,
ان کو خدا کا کام کرنے کے لیے کسی اپریسیشن کی ضرورت نہیں ہے. وہ اس وقت بھی کام کرتے ہیں جب ان کے لیے کلیپنگ نہ کی جا رہی ہو. نمک اس وقت بھی فنکشن کرتا ہے، سیم فنکشن کرتا ہے، کوئی اس میں فرق نہیں پڑتا جب اس کی اپریسیشن نہ کی جا رہی ہو. سو اس لیے مسیح آپ کو چاہتا ہے کہ ہم نمک کے طور پہ اپنی زندگیوں میں ٹیسٹ کو رکھیں اور فنکشن کو خدا میں، اس کی کلیسیا میں، اس کے حضور میں کاموں کو انجام دیتے رہیں. نمک جب بھی آتا ہے، نمک کبھی اعلان نہیں کرتا، نمک کبھی یہ نہیں بتاتا میں آگے، بلکہ اس کی پریزنس جو ہے نمک کی، آپ اس کے امپیکٹ سے کہ وہ نمکین کر دیتا ہے چیزوں کو، آپ اس کے امپیکٹ سے اس کی پریزنس کو جانتے ہیں. نمک کبھی اپنے آنے کا اور اپنے ہونے کا اعلان جو ہے وہ کبھی نہیں کرتا. یہ نمک کی خاصیت ہے. اس لیے میں نے اور آپ نے کسی اور کا انتظار نہیں کرنا، آپ نے کسی پاسٹر کا انتظار نہیں کرنا، کسی معجزہ کرنے والے کا انتظار نہیں کرنا، کسی بڑے نامور خادم کا انتظار نہیں کرنا، بلکہ مسیح نے کہا کہ تم زمین کے نمک ہو. آپ کو خدا نے نمک کے طور پہ بنایا ہے اور نمک کے طور پہ آپ کو بلایا ہے. آپ کے اندر وہ نمکینی جو ہے اس کو بحال کر دیا ہے. آپ جو ہے اپنے گھر میں، اپنے خاندان میں اور اپنے شہر میں جو ہے وہ نمک کے طور پہ خدا کی طرف سے رکھے گئے ہیں. اس لیے میں نے اور آپ نے کسی کا انتظار نہیں کرنا. آپ کو کسی ٹائٹل کی ضرورت نہیں ہے خدا کا کام کرنے کے لیے. آپ کو ٹائٹل کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو خدا کے ریولیشن کی ضرورت ہے. جب آپ کو خدا کا ریولیشن ہو جائے گا، خدا کی ذات کی کسی چیز کا، کسی لفظ کا، کسی نقطے کا، کسی سوچے کا ریولیشن ہو جائے گا، تو آپ دینے کی بات نہیں کر رہا، آپ اپنی جان دے دینا بھی گوارا کریں گے. لیکن اگر نہ ہوا تو پھر چندے دینے بھی مشکل ہو جاتے ہیں، وقت دینا مشکل ہو جاتا ہے. اس لیے میں نے اور آپ نے جو ہے وہ خدا کے لیے آگے بڑھتے چلے جانا ہے. دنیا انتظار کر رہی ہے. کن کا انتظار کر رہی ہے؟ وہ لوگ جو سچائی میں روٹیڈ ہیں، جو دعا میں بھیگے ہوئے ہیں، اور ایسے لوگ جن کا سربراہ، جن کا جو حاکم ہے وہ خود خدا ہے. ان لوگوں کا دنیا جو ہے وہ انتظار کر رہی ہے. کسی دوسرے کا وہ انتظار نہیں کر رہی، کسی ایسے شخص کا انتظار نہیں کر رہی جس کے پاس بہت کچھ ہو. نہیں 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 نہیں. خدا جو ہے وہ اپنے لوگوں کو جب چنتا ہے تو وہ کس طور سے چنتا ہے؟ وہ لوگ جو سچائی میں گڑے ہوئے ہیں، روٹیڈ ہیں. وہ لوگ جو خدا کے ساتھ محبت کے ساتھ چلتے چلے جا رہے ہیں. وہ لوگ جو اتنے بولڈ ہیں کہ وہ کسی بھی کلچر کو جس میں وہ ہیں اس کے سامنے کھڑے ہو کے انکار کرنے کی جرت اور حوصلہ اپنے اندر رکھتے ہیں. ان کا انتظار ہو رہا ہے. جن کو آپ پڑھتے ہیں بائبل مقدس میں، ان میں سے 99% وہ ہیں جنہوں نے اپنے کلچر کے ساتھ کبھی سمجھوتا نہیں کیا. انہوں نے بائبل کے ساتھ، خدا کے ساتھ، ان کو اپنی جانیں گنوانی پڑی. آج انہی کی منادی کرتے ہیں ہم، اور کام جو ہے ہم بائبل کے خلاف ہی کرتے چلے جا رہے ہیں بہت جگہ پہ. اس لیے مجھے اور آپ کو ان چیزوں کو جاننا اور سمجھنا ہے. خدا نے آپ کو رکھا ہے. آپ حادثاتن جو ہے وہ نمک نہیں ہے، بلکہ بائی ڈیزائن آپ نمک ہیں، ہر انسان. لیکن ان کی نمکینی جاتی رہی ہے باقی. جب کوئی توبہ کرتا ہے اس کے اندر جو ہے وہ نمکینی جو ہے وہ بحال ہو جاتی ہے. اس لیے مجھے اور آپ کو خدا جو ہے، آسمان جو ہے وہ جانتا تھا کہ زمین پہ اس زمانے میں کیا ہونے والا ہے. آپ کے گھر میں،
آپ کے معاشرے میں، آپ کے کلچر میں، اس لیے اس نے آپ پہ ٹرسٹ کر کے آپ کو ایگزیکٹلی اس ٹائم پیریڈ میں پیدا کیا ہے اور جو بزرگان کو زندہ رہنے دیا ہے تاکہ آپ کی نمکینی جو ہے، آپ کی جو سالٹینس ہے، اس کو لوگ ٹیسٹ کر سکیں، اس کے وسیلے سے خدا کا کام ہو سکے۔ کوئی مانتا ہے نہیں مانتا اس کی مرضی کی بات ہے، لیکن جس کو پتہ چل جاتا ہے، اگر خزانے کا پتہ چل جاتا ہے تو خدا کے کلام میں کیا لکھا ہے؟ خزانے کا پتہ چل گیا تو اس نے جا کے اپنا سارا کچھ بیچ دیا۔ کیوں؟ تاکہ وہ کھیت خرید لے۔ جس کو بیچنے گیا ہوگا اس نے کہا ہوگا کہ تیرا تو اتنا زبردست ہے سب کچھ، کیوں بیچ رہا ہے؟ لیکن وہ بتانا نہیں چاہتا تھا کہ کوئی اور نہ اس کھیت کو خرید لے، اور اس نے اس کو جمع کرنے کے لیے پیسے اونے پونے داموں میں بھی اگر کسی نے خریدا، کیونکہ اس کی نگاہ چینج ہو گئی ہے۔ اب جو ہے اس کی نظر جو ہے وہ اس کھیت کے اوپر ہے جس میں اس کو پتا ہے اس کے اندر خزانہ ہے۔ اگر پتہ نہ چلا، اس کے دوسرا پہلو بھی ہے۔ جس شخص کا کھیت ہے وہ بیچنے کے لیے تیار ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ جانتا نہیں ہے کہ اس کے اندر خزانہ ہے۔ اور ایک ہے جو خریدنے کے لیے تیار ہے، چاہے اس کا سب کچھ چلا جائے، چاہے کچھ بھی اس کے پاس نہ رہے، وہ اس کھیت کو خریدے گا۔ بیچنے والا ہو سکتا ہے حیران ہو کہ یہ جس قسم کا شخص ہے جو میرے کھیت میں مزدوری کرتا ہے، کام کرتا ہے، میرے لیے جاب کرتا ہے، اس کھیت کو خریدنے کی تو اس میں طاقت نہیں ہے، لیکن وہ طاقت اس میں آ گئی کیونکہ اس کو چیز ایسی مل گئی کہ اس نے اس کے اندر جو ہے وہ ہر ایک چیز کو ہلا کے رکھ دیا۔ ریولیشن ہو گیا، اس کو کھیت کے اندر کا خزانہ پتہ لگ گیا۔ اور جو مالک ہے، آج بہت سے ایسے لوگ ہو سکتے ہیں ان کے گھروں میں بائبل مقدس ہو، عزت بھی کرتے ہوں، جگہ بھی اونچی پہ رکھتے ہوں، پکڑتے ہوئے چومتے بھی ہوں، یہ بری باتیں نہیں، اچھی ہے، لیکن اس کے اندر کوئی خزانہ ہے اس کھیت میں، یہ نہیں پتہ چل سکا۔ سو اس کو پتہ چل گیا، اس لیے مسیح نے کیا کہا تھا کہ اگر نمک کی نمکینی جاتی رہے تو وہ کس چیز سے نمکین کیا جائے گا؟ نمک کی نمکینی نہیں جا سکتی، لیکن اگر اس کی آئیڈینٹی چلی جائے تو اس کی نمکینی بھی چلی جاتی ہے۔ جو خدا کی بادشاہی کے لوگ ہیں، کنگڈم پیپل ہیں، جو خدا کی بادشاہی کے لوگ ہیں، اگر ان کی زندگی میں سے جو روحانی نمکینی ہے، جو روحانی پوٹینسی ہے، اگر وہ ختم ہو جائے تو پھر ان کے اندر سے جو نمکینی ہے وہ جاتی رہتی ہے، ورنہ نمکینی جو ہے وہ نہیں جاتی، کیونکہ نمکین ایماندار جو ہے یہ بڑا خطرناک ہے، بڑا ڈینجرس ہے۔ ابلیس اس سے بچ کے رہنا چاہتا ہے، اور ابلیس چاہتا ہے کہ اس کی نمکینی کسی طرح سے ختم کی جائے، اور وہ اتنے ہزاروں سالوں سے کام کر رہا ہے۔ اور آج آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ اور بہت سی جماعتیں جو چرچ کہلاتی ہیں اور جو اپنے آپ کو خدا، مسیح نے کلام میں کیا لکھا ہے، اس نے کہا کہ تو زندہ کہلاتا ہے، لیکن تو زندہ ہے نہیں، تو کہلاتا کیا ہے اس سے فرق نہیں پڑتا، تو ہے کیا اس سے فرق پڑتا ہے۔ آپ کس قسم کی جماعت کہلاتے ہیں، کس قسم کے، یہ سے فرق نہیں پڑتا، آپ کہلاتے کیا ہے۔ کوئی آپ کو ریکگنائز کرتا ہے کہ نہیں کرتا، وہ جس کو آسمان ریکگنائز کرتا ہے وہ اصل میں ہے، وہ موجود ہے، باقی نہیں۔ بائبل مقدس میں آج ہم پوری دنیا کی کلیسیاں مسیح کا نام لیتی ہیں،
आप कभी 2000 साल पहले जाएं, आप उनसे बात करें, वो कहेंगे हम तो इस शख्स को जो यस्सु कहलाता है, हम तो इसको कुछ नहीं मानते, कोई टाइटल नहीं उसका मानते थे। हम तो आज खुदा कहते हैं, खुदावन कहते हैं। लेकिन उस जमाने के लोग मसीह को बिल्कुल रिकॉग्नाइज नहीं करते थे। वो समझते थे भाई ये मोजज़ात इसके वसीले से होते हैं, कुछ समझते थे ये नबी या पैगंबर कोई आ गया, दैट्स इट। मैं सोच रहा हूं आज हम चाहते हैं काश हमारे बच्चों के सर पे मसीह हाथ रखे, और ये खूबसूरत ख्वाहिश आज हमारा जो है उसकी क्रिस्टिंग की जाएगी, बैप्टिज्म नहीं। लेकिन अगर आज हम 2000 साल पीछे जाएं और मसीह से जब बच्चे लेके आए हैं मसीह के पास मरकज 10 बाब के अंदर, तो उनसे कोई पूछे कि क्या ये बच्चा जो है इसका कोई हो गया है जो रिचुअल होती है, तो मेरा ख्याल है उस वक्त के जो रबी हैं, जो फकीर फरीसी हैं, वो कहेंगे नहीं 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 नहीं, पहली तो बात हम इसको टाइटल ही नहीं मानते, इसका मसीह जिसको तुम कहते हो। दूसरी बात, इसने हैकल में खड़े होके कुछ नहीं किया, या तो हैकल में खड़े होके बच्चों के साथ, नो नो नो, वो तो उसको कुछ भी नहीं मान रहे थे। आज हम ये समझते हैं कि वो बच्चे कितने खुशकिस्मत थे जिनको उनकी माएं लेके गई और मसीह ने अपने हाथ उन पे रखे, लेकिन उस जमाने के लोग नहीं उनको खुशकिस्मत मान रहे थे, उनको ब्लेस्ड नहीं वो मान रहे थे। ये ठीक है, अच्छा शख्स है, नबी है, लेकिन उनके लिए उसकी कोई वैल्यू नहीं थी। अजीजों, खुदा का कलाम, मसीह ने कहा अगर नमक की नमकीनी जाती है, कैसे जाएगी? अगर वो मिक्स हो जाएगा, अगर वो डिल्यूट हो जाएगा, अगर वो मिक्स हो गया किसी चीज में, तो फिर जो नमक है वो उसकी नमकीनी जो वो बेअसर हो जाएगा, इनफेक्टिव हो जाएगा। लेकिन हमें इनफेक्टिव नहीं होना, हमें नमक के तौर पे हमारा मजा जो है वो जाता ना रहे। मसीह जानता है कि एक ही तरीका है, इब्लीस भी जानता है एक ही तरीका है। अगर ईमानदार जो है वो उससे जिसके इख्तियार के नीचे वो है, यानी उस सोर्स से वो अलग हो जाएगा, तो उसकी नमकीनी जो है वो जाती रहेगी। दाऊद के बारे में हमने अभी पढ़ा है, दाऊद के बारे में खुदा ने कहा, बाइबल मुकद्दस कह रही है कि खुदा ने उसको और उसकी नस्ल को जो इस्राएल की बादशाहत है वो कैसे दी है? नमक के अहद के तौर पे दी। और अगर आप गिनती की किताब में पढ़े तो वहां पे लिखा है ये नमक अहद दायमी अहद है। लेकिन जब उसके बच्चों के अंदर से नमकीनी जाती रही, जब उनके बच्चे जो हैं वो डिल्यूट हो गए, मिक्स हो गए, तो खुदा का अहद जो उनके साथ था वो भी जाता रहा। आज 2000 साल के बाद बनी इसराइल वापस आए हैं। 2000 साल तक उनकी बादशाहत, क्या उनका इलाका ही कोई नहीं था। 10वां 20वां 2000वां 4 लाखवां वो फैले और बिखरे हुए थे। क्यों? क्योंकि उनकी नमकीनी जाती रही थी। आज याद रखें, मैं और आपके जब खुदा अहद करता है वो उसको पूरा करता है। जब उसने कहा है कि उसका दाऊद के साथ नमक का अहद है, तो ये अब्दी अहद है। अगर बनी इसराइल ऐसा नहीं कर सके तो खुदा ऐसा करेगा कि खुदा खुद जमीन पे आएगा, और जब मसीह जमीन पे आएगा तो वो क्या कहलाएगा? इब्ने दाऊद कहलाएगा, दाऊद का बेटा बन के आएगा। और जब वो 1000 साल तक जमीन पे बादशाही करेगा, तो जो तख्त लगाया जाएगा, मसीह क्या कहेगा? मैं किसके तख्त पे बैठा हूं? वो कहेगा मैं दाऊद, अपने बाप दाऊद के तख्त पे बैठा हूं, ताकि जो वादा उसने किया था वो मसीह में होके पूरा हो जाए। उसकी औलाद कुछ करती है तो करे, नहीं करती तो ना करे, खुदा खुद ही उसकी औलाद बन के आ जाएगा।
ताकि जो वादा उसके साथ किया गया है, दाऊद के साथ किया गया है, वो पूरा हो जाए। खुदा अपने कामों को करना जानता है। मेरी और आपकी, हमारे पास प्रिविलेज, हमें प्रिविलेज दी गई है, क्या हम इसको अवेल कर रहे हैं कि नहीं? नुकसान खुदा का नहीं है, नुकसान हमारा हो जाएगा, हमारी जानों का नुकसान हो जाएगा। इसलिए मुझे और आपको खुदा में आगे बढ़ते चले जाना है। अगर हम मिक्स हो गए, अगर हम डेल्यूट हो गए, तो ना सिर्फ खुदा के लोगों को याद रखना चाहिए, ना सिर्फ उनकी रूहानी ताकत खत्म हो जाती है, बल्कि उनकी रूहानी दुनिया में, आसमान पे रेलेवेंस भी खत्म हो जाती है। दे आर नो मोर। इसलिए कलाम में लिखा, आसमान पे जब पहुंचेंगे वो कहेंगे मैंने तेरे नाम से ये किया, वो किया, बड़े बड़े दावे करेंगे। तो आसमान उनको क्या जवाब देगा? I know you not, मैं तुम्हें नहीं जानता, तुम कौन? इसलिए क्योंकि उनकी रेलेवेंस खत्म हो गई है, उनकी नमकीनी जाती रही है, वो प्रोग्राम कर रहे हैं। आज बड़े बड़े चर्चेज हैं, बड़े बड़े प्रोग्राम चलते हैं, अच्छे हैं, बुरे नहीं हैं, लेकिन और भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो उनसे भी बड़े बड़े काम करती हैं और वो खुदा को भी नहीं मानती। सो बात ये नहीं है कि हम क्या कर रहे हैं, हम कौन है, हमारी आइडेंटिटी क्या है, खुदा के साथ हमारा रिश्ता और राबता क्या है, ये जरूरी है। इब्लीस जो है वो आज ईमानदारों को कायल कर लेता है, जो खुदा के नाम से चलते हैं उनको कायल कर लेता है कि वो जो है इस बात को सोचने लगे कि उनकी सोच खुदा की सोच से ज्यादा अहम है। वो इस जगह उनको ले आता है कि उनकी बात बाइबल मुकद्दस की बात से ज्यादा अहम है। वो इसको साबित करने की कोशिश करते हैं, साथ साथ कहते रहते हैं कि नहीं नहीं बाइबल सबसे बड़ी है, बाइबल बहुत बढ़िया, हम बाइबल को मानते हैं। तो कहते रहे। इसलिए मसीह ने कहा था अगर मैं खुदावंद हूं तो मेरी इज्जत कहां है? मसीह ने उनको कहा कि तुम क्या करते हो कि तुम रवायतों को कायम कर देते हो और कलाम को बातिल कर देते हो। कलाम को तुम कैंसिल कर देते हो और रवायत को तुम कायम कर देते हो और फिर कहते हो कि हम खुदा के लोग। तो कहते रहे, क्या फर्क पड़ता है? ये सब कुछ हम अपनी आखिरत के लिए जमा कर रहे हैं। कोशिश करें कि अच्छा खजाना जमा करें। आइए अपनी आंखों को बंद कीजिए, अपने सरों को झुकाइए। थैंक यू जीसस। ऊपर से वीडियो को बंद कर